अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं इस्रार अहमद कसाना और आज हमने बात करनी है 9/11 के हवाले से। कुछ पर्सनल चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। 9/11 जब हुआ, आपको पता ही है कि 11 सितंबर था और ट्यूसडे का दिन था मेरा ख्याल है, और ये वक्त था तकरीबन कोई 8:40 का, सुबह सवेरे। मैं उस वक्त बॉल्टीमोर में था और बॉल्टीमोर में मैं अपनी रिहाइशगाह से अपने ऑफिस की तरफ जा रहा था कि मैंने रास्ते में रेडियो पे ये सुना। और जब रेडियो पे सुना तो जाहिर है कि एक बहुत ही शौक की कैफियत जो थी वो हुई। फौरन ऑफिस पहुंचा तो टीवी लगाया। जब टीवी लगाया तो देखा तो वो एक जो मंजर आप सबने देखा है वो चल रहा था। एक टावर जो था वो गिर चुका हुआ था और दूसरा जो था वो अभी नहीं गिरा था। तो जब वो सब मनाजिर में देख रहा था तो मैं अंदर ही अंदर से एक किस्म का, जैसे आदमी फ्रीज हो जाता है, तो मैं हो चुका हुआ था, क्योंकि जब वो मैं मनाजिर देख रहा था तो उस मंजर के पीछे मुझे बहुत बड़े बड़े मनाजिर नजर आ रहे थे। और मुझे याद है कि मेरे अल्फाज थे कि आज के बाद ये दुनिया इस जैसी नहीं रहेगी। इट विल बी अ डिफरेंट वर्ल्ड ऑल टुगेदर। तो वो बहरहाल बहुत ही शॉकिंग किस्म का एक एक्सपीरियंस कुछ देर मैंने वहां पे गुजारी। और फिर जाहिर है पूरा अमेरिका जो था, आपको पता ही है किस किस्म की कैफियत में था। हम लोग वहां से क्योंकि ऑफिस वगैरह फिर बंद हो गए, बाकी सारी सिलसिले बंद हो गए, तो मैंने वहां से सोचा कि मैं न्यूयॉर्क जाता हूँ। अब न्यूयॉर्क की ड्राइव वहां से तकरीबन कोई 3.5-4 घंटे की थी। तो मैं तकरीबन कोई 12-12:30 बजे वहां से निकला और मैं 4 बजे तक न्यूयॉर्क स्टेटन आइलैंड पहुंचा। और जब स्टेटन आइलैंड पहुंचा तो वहां पे मैंने देखा कि ये वो वाला स्टेटन आइलैंड नहीं है। वहां पे लोग सड़कों पे निकले हुए थे और अजीब सी कैफियत थी। तो मैंने देखा कि ये क्या हो रहा है। तो वो बहरहाल एक शॉकिंग किस्म की कैफियत में से गुजरता हुआ मैं अपनी नीस के घर वहीं पे रिचमंड एवेन्यू के ऊपर पहुंचा। अभी मैं उनके घर के सामने पहुंचा ही हूं कि मैंने दूर से देखा कि 8-10 नौजवान जो हैं वो गोरे जो थे, उन्होंने बेसबॉल बैट पकड़े हुए थे और उन्होंने जब देखा मुझे तो उन्होंने कहा कि हियर ही इज। तो अब वो मैंने देखा, मैं हैरान हुआ कि ये क्या कह रहे हैं। तो जब वो उन्होंने मुझे देखा तो अचानक वो सब के सब जो थे वो मेरी तरफ लपके। उनके हाथों में बैट थे और मैं अपनी गाड़ी के पास खड़ा हुआ था, क्योंकि मैं घर के बिल्कुल सामने मैंने गाड़ी पार्क की थी। तो मैं उधर से निकल के मैंने सोचा था कि घर चला जाता हूँ। तो वो सारे जब मेरी तरफ लपके तो मुझे फिर अंदाजा हुआ कि ये तो काम काफी सीरियस है। तो उस वक्त चूंकि एक लॉलेसनेस की सिचुएशन थी और हर आदमी जो था वो चार्ज अप हुआ हुआ था, और उनको हमारे जैसे जो शक्लों के लोग हैं वो नजर आने पे उनका खून जो खोल रहा था। तो अब वो जब लपके वो सड़क के दूसरे किनारे पे थे, जब वो मेरी तरफ भागे तो ऑल ऑफ अ सडन मुझे नहीं पता कैसे अचानक एक पुलिस कार आई और शू करके उसने ब्रेक लगाई और उनके और मेरे दरमियान आके उसने गाड़ी खड़ी कर ली। तो जब उन्होंने देखा कि पुलिस कार आई है तो फिर वो थोड़े से रुके और फिर मुझे पुलिस वाले ने पूछा कि तुम्हारा घर किधर है। तो मैंने कहा कि ये सामने है। तो उसने कहा कि प्लीज आप अंदर चले जाओ, हम जब तक आप अंदर नहीं चले जाते हम घर यहीं पे खड़े रहेंगे। तो वो फिर कुछ कुछ देर वहां पे खड़े रहे और मैं घर चला गया। तो इसलिए अल्लाह ताला ने जान बचाई, और पता नहीं वरना उस दिन अगर वो पुलिस वाला ना आता तो क्या होता। और क्योंकि उस वक्त जो एक एटमॉस्फेयर था वो बहुत ही खतरनाक किस्म का एटमॉस्फेयर था। तो स्टेटन आइलैंड से जो लोग न्यूयॉर्क में रहते हैं उनको पता है, मैनहट्टन जहाँ पे ये ट्विन टावर्स थे, ये बिल्कुल सामने दरमियान में पानी है, और पानी के उस तरफ स्टेट मैनहट्टन है और एक तरफ स्टेटन आइलैंड है। तो वो बिल्कुल सामने से नजर आ रहा होता था। तो अब
یہ جو ٹوین ٹاورز تھے یہ نیو یارک کی بیوٹی ہوتے تھے. جو لوگ نیو یارک کو جانتے ہیں انہیں پتا ہے کہ 35-40 میل دور سے ٹوین ٹاورز نظر آ جاتے تھے, اور ہم لوگ دور سے جب وہ دیکھتے تھے تو ہمیں پتہ چل جاتا کہ ہم نیو یارک کے قریب پہنچ گئے. تو جب میں نے وہ دیکھا کہ وہ دونوں ٹاور اس تک تو گر چکے ہوئے تھے, تو جب میں نے دیکھا کہ مجھے وہ بالکل ایک ڈفرینٹ قسم کا منہٹن نظر آیا, اور میرا دل بڑا بوجھل ہوا, بڑا خراب ہوا کہ نیو یارک کو کیا ہو, کیونکہ نیو یارک کی بیوٹی تھی وہ اس کی ایک نشانی تھی. وہ بہرحال دیکھا تو بڑا افسوس ہوا. اس کے بعد پھر یہ ایک سلسلہ چلا, اور پولیس والوں نے بھی اپیلز کی کہ لوگ زیادہ تر اندر رہیں اور زیادہ مسائل ہو سکتے ہیں تو آپ باہر نہ نکلیں. تو پھر ہم نے نیو یارک کی لائف دیکھی, وہاں پہ ریئیکشن دیکھا, پھر مختلف خبریں ہمیں باقی اسٹیٹ سے بھی ملنی شروع ہو گئیں, اور ایک عجیب سا ایٹماسفیئر شروع ہوا. بلکہ کئی سکھ جو تھے وہ نشانہ بنے, کیونکہ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ بھی مسلمان ہیں, ان کو بھی نشانہ بنایا گیا. تو پھر ہم نے جو ریئیکشن دیکھا اس سے اندازہ ہوا کہ یہ ریئیکشن جو ہے وہ بہت خطرناک ہے. اور پھر جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب پریزیڈنٹ بش وہاں پہ آئے اور انہوں نے بڑا ایک منی خیز قسم کے انداز سے بتایا کہ ہم اٹیک کریں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے, وہ ظاہر ہے وہ تو ایک سارے کا سارا سلسلہ ہونا ہی تھا, وہ نظر آ رہا تھا, وہ ایک فورگون کنکلوژن تھا جو کہ ہونا ہی ہونا تھا, کیونکہ ظاہر ہے امریکن سینچری کی بہت سی ریکوائرمنٹس تھیں, اس میں یہ چیزیں ہونی تھیں. تو یہ جب ہوا تو ہم نے نیو یارک کی لائف کو بدلتے دیکھا. ہم نے دیکھا کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ ان کی جو نارمل کمیونیکیشن ہوتی تھی اس میں ٹینس ہو گئی, ٹینشن آ گئی, اور ہر ایک کو شک کی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیا انہوں نے. ان دنوں میں مختلف چیزیں اور بھی کر رہا تھا, اور ساتھ ساتھ ہم ویکینڈ پہ پی ٹی این ہمارے ایک دوست ہوا کرتے تھے خالد الطاف صاحب, ان کے ساتھ مل کے ہم وہاں پہ لائیو شوز کرتے تھے. تو وہاں پہ کیبل کے اوپر اس لائیو شو ہم کرتے تھے, بڑا زبردست وہ شو ہوتا تھا, لوگوں کی کالز آتی تھیں. اور مجھے یاد ہے کہ اس طرح کے جو شوز تھے ان میں کئی دفعہ لوگوں نے ہمیں بتایا کہ کس طرح کے ایکسپیرینسز انہیں کرنے پڑے ہیں. بلکہ انہی دنوں کی بات ہے کہ پتہ چلا کہ 2 بچیاں ہماری جو مسلمانوں کی تھیں وہ جا رہی تھیں, تو کسی نے ان کے اوپر somebody ran over اور ہٹ کیا انہوں نے ان کو, صرف انہوں نے چونکہ اسکارف پہنا ہوا تھا تو اس کی وجہ سے. تو اس طرح کے کئی واقعات ہم نے دیکھے, اور انہی سے پھر متاثر ہو کے پھر میں ان دنوں میں پاکستان کے لیے جنگ اور نوائے وقت کے لیے لکھا کرتا تھا کالمز. تو وہ پھر میں نے بہت سے کالمز لکھے, اور انہی کالمز میں نے 9/11 کا ذکر کیا, اور پھر اسی کی بنیاد پر یہ جو ایک کتاب ہے امریکہ, یہ جو ہے یہ وجود میں آئی, اور اس میں بے شمار جو کالمز تھے میں نے جو جنگ اور نوائے وقت کے لیے لکھے تھے, یہ سارے کے سارے اس میں آپ نے پڑھے ہوں گے اس وقت کے جو لوگ ہیں ان کو. لیکن آج کل ظاہر ہے کہ ابھی ان کو کافی سال ہو چکے ہیں. تو یہ بہت سارے کالمز ان دنوں کے جو ہیں وہ پھر میں نے لکھے, اور اس کے بارے میں مختلف پالیسی جو بش کی تھیں ان کے اوپر بات کی. اب اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد افغانستان پر اٹیک ہوا, اور افغانستان کے اوپر شدید قسم کا اٹیک ہوا, کیونکہ ظاہر ہے کہ طالبان کی حکومت تھی, طالبان کی حکومت ان کو چاہیے نہیں تھی, وہ انہوں نے وہاں سے اس کو ہٹایا اور زبردستی ہٹایا. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پھر عراق کی باری آئی, پھر اس کے اوپر ایک ویپنز آف میس ڈسٹرکشن جو WMDs کا ایک کہانی جو تھی وہ گھڑی گئی, اور پھر اس کے بہانے ایک سٹیبل کنٹری کو تخت و تاراج کر کے رکھ دیا گیا, اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا. اور آج تک دیکھیں کہ عراق اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑا ہو سکا, اور ابھی تک اس کا خمیازہ جو ہے بھگتنا پڑ رہا ہے اس کو. پھر آپ سیریا کو دیکھیں, اس کے بعد سیریا کی باری آئی, پھر لیبیا, لیبنان, اور پھر پتہ نہیں کیا کیا, کہاں سے کہاں تک سلسلہ چلتا رہا. اب یہ جو سلسلہ تھا, آپ یاد ہوگا آپ کو کہ جب یہ WMDs کی بات ہوئی تھی تو اس کے بعد پھر کولن پاول صاحب جو وزیر خارجہ ہوا کرتے تھے, انہوں نے مانا کہ یہ سب غلطی تھی ہماری. غلطی کہہ دینا تو بڑا آسان ہے, لیکن لاکھوں لوگوں کو مار دینا, اور کتنے بچوں کو یتیم کر دینا, کتنی خواتین کو بیوہ کر دینا, کتنے اربوں ڈالرز اپنے لگا دینا, اور اگلوں کے مسلمان کنٹریز کے جو تھے اربوں ڈالرز وہ تباہ و برباد کر دینا, ان کی معیشتیں تباہ کر کے رکھ دینا. یعنی جتنی کوئی تباہی ہو سکتی ہے وہ انہوں نے کر دی. اور پھر آپ دیکھیں کہ جتنی بھی نئی ٹیکنالوجی یوز کرنی تھی, جو انہوں نے تجربات کرنے تھے, وہ سارے کے سارے افغانستان اور عراق پہ انہوں نے کر ڈالے.
جو गैसेस बनाई हुई थी, जो इन्होंने चीज़ें करनी की हुई थी, वो सारे के सारे इन्होंने इस्तेमाल कर डाले। और उसमें ये नहीं देखा कि कितने लोग मर रहे हैं, कितने लोग मेम हो रहे हैं, कितने लोग जलील ख्वार हो रहे हैं, किसी ने कुछ नहीं देखा। तो इस तरह ये पूरी की पूरी एक जो स्क्रिप्ट था, उसको अनफोल्ड होते हुए हमने देखा, और किस तरीके से ये सारा सिलसिला हुआ। सदर बुश के 8 साल जो थे, वो ज़लालत व ख़ारी के थे, और मैं समझता हूँ कि पता नहीं वो सोते कैसे होंगे। मुझे हैरानी है कि वो बंदा सोता कैसे होगा, क्योंकि जितने बंदे अंडर हिज़ वॉच मासूम मरे हैं, मेरा ख़्याल है शायद ही किसी के होते हुए मरे होंगे। वर्ल्ड वन और टू को तो निकाल दें, लेकिन उसके बाद जो सबसे बड़ी तबाही इसने फेरी है, वो किसी ने भी नहीं की। और हम यकीन करें, मेरी अगर आप किताब पढ़ें, उसमें आप मुख्तलिफ कॉलम्स में देखें, तो उस वक्त 9/11 के बाद हम कहना शुरू हुए थे कि खुदा के लिए आप ये काम ना करें, खुदा के लिए ये काम ना करें। और फिर उसी वक्त आपको याद है कि उसी ज़माने में जनरल मुशर्रफ साहब से पर उनकी दोस्ती होगी। फिर जनरल मुशर्रफ साहब जो हैं, वो उनके बडी बन गए। पहले उनको, आपको याद होगा कि जनरल मुशर्रफ साहब का नाम नहीं ले सकते थे सदर बुश साहब, उनको प्रोनाउंस ही नहीं करना आता था। लेकिन फिर एक वक्त आया कि कैंप डेविड में, और हम भी जाते थे साथ, और हम देखते थे कि क्या एक बॉडी लैंग्वेज और क्या क्या चीजें चल रही थी। एक पूरे का पूरा अगर आप सिलसिला देखें, तो उसमें एक फेलियर ऑफ इमेजिनेशन नजर आती है कि क्या इन्होंने किया और किस तरीके से किया, कैसे लोगों की इन्होंने तबाही फेरी और किस तरीके से इन्होंने सारा किया। आज ये वक्त आ गया है, आज ये वक्त है कि यानी पूरी दुनिया में भी बड़ा एस्टिमेट, जो अभी कंजर्वेटिव किस्म का एस्टिमेट है, कि 37 मिलियन लोगों को इन्होंने डिस्प्लेस किया है। ये इनके अपने एस्टिमेट्स हैं। 37 मिलियन लोगों को एक पॉलिसी, जिसके बाद आपने खुद कहा कि वो गलत हुई थी, वो सब ढोंग था। फिर आपको याद होगा टोनी ब्लेयर ने खुद कहा कि मैं माफी मांगता हूं, हमने ये गलत किया था। तो अब अगर गलत आपने किया था, और जो कि आपने जानबूझ के किया था, तो फिर उसकी अकाउंटेबिलिटी भी तो होनी चाहिए ना। ये दुनिया का क्या कानून है कि आप लाखों लोगों को मार डालें विदाउट एनी रीजन, आप तमाम ममालिक को तबाह बर्बाद कर दें विदाउट एनी रीजन, और फिर आप कह दें कि ये गलती हुई थी। और वो बुश ने तो बिल्कुल गलती भी नहीं मानी। ये तो अल्लाह भला करे उसका, कॉलिन पावल का, कि उसने थोड़ा सा कह दिया कि गलती हो गई थी। लेकिन अब मुख्तलिफ मुल्कों में देखें कि कितने इन्होंने लोगों को जलील ख्वार किया। 5.3 मिलियन लोग सिर्फ अफगानिस्तान में डिस्प्लेस हुए। उसके अलावा 3.7 या 4 मिलियन कुछ लोग कहते हैं, कुछ उससे भी ज्यादा कहते हैं, पाकिस्तान आए। पाकिस्तान को कितनी बड़ी एक कीमत देनी पड़ी खाम खाम। इराक में देखें आप, तकरीबन 10 मिलियन, 1 करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं, वो अपने घरों से बर्बाद हुए, निकले इधर उधर। आपने सीन्स देखे होंगे, क्या क्या इन्होंने किया, कोई चीज उन्होंने छोड़ी नहीं। लीबिया में देखें कि 1.5 मिलियन के तकरीबन 15 लोग, 15 लाख लोग जो हैं, वो जलील ख्वार हुए। सीरिया में देखें, सीरिया की तस्वीरें आपने देखी होंगी, कितने दिल कुड़ता है। तकरीबन 7.5 मिलियन लोग, 70-75 लाख लोग जो हैं, ये इनके अपने एस्टिमेट्स हैं, ये मैं नहीं बता रहा हूं। यमन को देखें इन्होंने क्या किया। उन बेचारों को, जो यमनी है, वो पहले ही बेचारे गुर्बत में गुजर रहे थे, उनको 4.5 मिलियन लोग, तकरीबन 45 लाख से लेकर 50 लाख लोगों को जलील ख्वार करके रख दिया। फिर आप सोमालिया में भी देखें, सोमालिया में भी इन्होंने किया। हर जगह पे इन्होंने कोई चीज छोड़ी नहीं। अब 37 मिलियन लोगों को अगर आपने पूरी दुनिया, और ये बड़ा कंजर्वेटिव है, बड़ा बड़ा ही कंजर्वेटिव एस्टिमेट है ये, मैं इसे एग्री नहीं करता। इससे बहुत ज्यादा तादाद होगी जो कि लोगों की डिस्प्लेस हुई है। और ये वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे बड़ी डिस्प्लेसमेंट है, आप अंदाजा लगा लीजिए। तो क्या क्या इन्होंने पाया, क्या इसमें से? सिर्फ इसलिए इसलिए कि लोगों को इन्होंने जलील ख्वार करना था, अपने कुछ मकासद थे, एक अमेरिकन सेंचुरी का जो ख्वाब था और जो भूत सवार था, वो इस्टेब्लिश करने के लिए आपने किया। तो इतने लोगों को आपने 9/11 के बाद डिस्प्लेस करने के बाद, तकरीबन ये मेरे ख्याल में तो तकरीबन ये कोई 60-65 मिलियन लोग से भी ज्यादा बनते हैं। लेकिन चलें इनके एस्टिमेट्स भी मान लें, तो क्या फायदा क्या हुआ? एक आपने, आपके 2977 लोग मारे गए थे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में, 3,000 नहीं थे। 3,000 से भी कम लोगों के बदले में आपने दुनिया की ईंट से ईंट बजा के रख दी, और कोई पूछने वाला नहीं है।
کوئی یو این نہیں ہے، کوئی ان سے یہ نہیں پوچھتا کہ جی آپ نے یہ کیوں کیا تھا، کیسے کیا تھا، کوئی پتا تو چلے نا کہ کیا وجہ کیا تھی۔ کوئی مقاصد جو تھے آپ نے اچیو تو کر لیے، لیکن دنیا کا کیا بنا، کس کاسٹ پہ آپ نے کیے؟ تو آج 19 سال ہو چکے، 19 سال گزرنے کے بعد آج ہم پھر وہیں کے وہیں کھڑے ہوئے ہیں، دنیا برباد ہو چکی بھی ہے۔ ان 19 سال کا کون حساب لے گا اور کون حساب دے گا؟ کتنی جانیں آپ نے ضائع کی ہیں، کتنے کنٹریز کو، کتنے ممالک کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا۔ عراق یوز ٹو بی ویری اسٹیبل کنٹری۔ صدام حسین کے ساتھ آپ کے اختلافات ہو سکتے ہیں، اس کا اسٹائل آف گورننس آپ اس کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن کنٹری واز اسٹیبل۔ اسی طرح باقی ممالک جو تھے، سیریا کو دیکھیں کہ سیریا میں بہت زبردست ایک سلسلہ چل رہا تھا، سارے کے سارے انہوں نے تلپٹ کر کے رکھ دیا، اور آج بھی 19 سال گزرنے کے بعد آپ مجھے بتائیں کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں آپ؟ یہ فیلئر آف امیجنیشن تھا کہ نہیں تھا؟ تو اس لیے یہ 9/11 ہمیں ایک سبق دے رہا ہے کہ خدا کے لیے دنیا میں آپ صرف اپنے جو ملٹری کمپلیکس ہے اس کو زندہ رکھنے کے لیے آپ لوگوں کو مار دیتے ہیں، آپ اس کو زندہ رکھنے کے لیے، اپنے ملک کو زندہ رکھنے کے لیے پوری دنیا کو برباد کر رہے ہیں۔ لیکن یہ دنیا جو ہے یہ اس طرح نہیں چلتی، یہ ہانٹ بیک کرے گا آپ کو، اور ہوا ہے۔ ابھی آپ پوری دنیا میں دیکھیں کہ کیا ان کے بارے میں اوپینین ہے لوگوں کی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان سے پناہ میں رکھے، اور ان کی پالیسیز کے جو خطرناک نتائج ہیں ان سے پناہ میں رکھے پوری دنیا کو، اور ان کے جو نفرت انگیز پالیسیز ہیں ان سے بچا کے رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔